बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पाक न्यूज़ डिजिटल स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूं सोबान कुरैशी। बुलेटिन में सबसे पहले आपको खबर देंगे टंडो जाम से, जहां शहर में मुर्गी फरोशों की मनमानियाँ बरकरार हैं। शहरी परेशान हो गए। ज़िली इंतज़ामिया प्राइस कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ सिंध मोहम्मद शरीफ की इस रिपोर्ट में। ने कहा कि टंडो जाम के अलावा तमाम शहरों में मुर्गी का गोश्त 480 रुपए से 500 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है, मगर टंडो जाम में मुर्गी फरोशों की मनमानियों ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी है। टंडो जाम शहर में मुर्गी का गोश्त 600 से 620 रुपए तक फरोख्त हो रहा है। से मुर्गी ली 460-500, यहाँ से वही मुर्गी आगे लिए 600-620। इतना जुल्म है टंडो जाम में, कोई देखने वाला कोई पूछने वाला नहीं है। 480-450 के करीब मुर्गी है। यहाँ देखो कितना उद्यम लगा हुआ है। यहाँ 640-620 रुपये मुर्गी चली है। ये कोई पूछने वाला नहीं है। बराए मेहरबानी ये थोड़ा गौर करिए। कोई पूछने वाला नहीं है और जिले इंतजामिया ऑफिसों तक महदूद नजर आ रही है। उन्होंने कमिश्नर हैदराबाद, डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद और असिस्टेंट कमिश्नर हैदराबाद देही से मुतालबा किया कि टंडो जाम शहर में मुर्गी की गोश्त की कीमतों को कंट्रोल किया जाए, ताकि गरीब, दिहाड़ीदार, मजदूर तबका भी मुर्गी का गोश्त बआसानी खरीद सके। कैमरामैन मोहम्मद कैफ के साथ मोहम्मद शरीफ, टंडो जाम। से हमारे ब्यूरो चीफ डॉक्टर मिर्जा MB कमर के मुताबिक गुलशन इकबाल पार्क में स्टेट ऑफ द आर्ट फूड कोर्ट का क़याम अमल में लाने के लिए तैयारियां जारी हैं। जल्द शहरियों को खाने पीने की रवायती अशिया से हटकर मयारी खानों की वैरायटी फराहम होगी। पार्क में सैर व तफरीह की गरज से आने वाले शहरी बिलखुसूस फैमिलीज खानों की नित नई अशिया से लुत्फ अंदोज हो सकेंगी। इन ख्यालात का इजहार डायरेक्टर जनरल PHA शाहिद अब्बास ने गुलशन इकबाल पार्क में विजिट के दौरान पार्क में फूड कोर्ट के क़याम के लिए होने वाली तैयारियों का जायजा लेने के मौका पर किया। उन्होंने कैंटीन के ठेकेदार को हिदायत जारी करते हुए कहा, ग्रीन हाउस की बिल्डिंग में फूड कोर्ट का क़याम अमल में लाने के लिए जदीद तर्ज पर इकदाम उठाए जाएं। उन्होंने कहा कि यहाँ जॉगिंग ट्रैक भी तकरीबन मुकम्मल हो चुका, शहरी जॉगिंग की सहूलत से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। पार्क में किश्तीरानी भी जल्द शुरू की जा रही है। इस मौका पर डिप्टी डायरेक्टर मार्केटिंग राय इशफाक, डिप्टी डायरेक्टर इंजीनियरिंग अली हसनैन और दीगर हुक्काम भी मौजूद थे। पिशीन से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ महबूब आगा के मुताबिक गुज़िश्ता रात हुरमज़ई डकैती के खिलाफ अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई डिप्टी जनरल सेक्रेटरी सैयद अब्दुल बारी आगा ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। उन्होंने कहा कि अगर AC और DC के अलावा इंतज़ामिया ने 48 घंटे में गाड़ियां बरामद नहीं की और चोरों को पकड़ने में नाकाम रहे तो फिर रोड को ब्लॉक कर दिया जाएगा। हुरमज़ई कमेटी के मुअज़्ज़िज़ मशीरान ने दो टोक मौक़िफ़ और हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये ऐलान किया। इस्लामाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ फैसल अब्बासी के मुताबिक मरकजी चेयरमैन राजा मोहम्मद हारून धनियाल, इंतजामी उमूर हज़रत बाबा धनी पीर शहीद सरकार दरबार कमेटी ऑल पाकिस्तान व आज़ाद कश्मीर, मरकजी वाइस चेयरमैन राजा कामरान आबिद, मरकजी सदर राजा नईम अहमद और मरकजी ओहदेदारान इंतजामी उमूर दरबार कमेटी का भाटा संगढ़ बाग आज़ाद कश्मीर का दौरा। भाटा संगढ़ पहुँचने पर गुल मोहम्मद धनियाल, राजा शफाकत धनियाल, मरकजी सीनियर नायब सदर इंतजामी उमूर आज़ाद कश्मीर मोहम्मद खुर्शीद धनियाल, शहबाज धनियाल, सदर धनियाल वेलफेयर कमेटी, वकास धनियाल, फैसल और धनियाल कबीले के बड़ी तादाद में लोग शदीद सर्दी के बावजूद इस्तकबाल के लिए पहुंचे। फूलों की पत्तियां निछावर की गईं, आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। मरकजी चेयरमैन राजा मोहम्मद हारून ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा, जब तक जिंदा हैं आपकी मोहब्बत नहीं भूलेंगे। धनियाल कबीले की फलाह बहबूद के लिए और इंसानियत की फलाह बहबूद के लिए हज़रत बाबा धनी पीर शहीद सरकार दरबार कमेटी पूरे पाकिस्तान और बिलखुसूस कश्मीर में भी अपना किरदार अदा करेगी। छोटे भाई जाहिद अलवी धनियाल जो सऊदी अरब में है, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। कामयाब प्रोग्राम के इंतजाम पर तमाम दोस्तों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। नए ओहदेदारान को यूथ विंग में शमूलियत पर दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। उन्होंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह आज हज़ारों की तादाद में मरकजी यूथ विंग में नौजवानों को शामिल कर चुके यूथ विंग के ओहदेदारान का जिला बाग आज़ाद कश्मीर से चुनाव किया गया, नोटिफिकेशन दिए गए। आखिर में गुल मोहम्मद धनियाल और दीगर दोस्तों ने राजा मोहम्मद हारून, राजा कामरान आबिद और राजा नईम अहमद का बाग आमद पर शुक्रिया अदा किया।
دارالحکومت اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف فیصل عباسی کے مطابق CDA امپلائیز یونین پاشا گروپ کے جنرل سیکرٹری عزت کمال پاشا CDA امپلائیز یونین پاشا گروپ کے جنرل سیکرٹری نے اپنے سینئر عہدیداران کے ساتھ چیئرمین VOH راجہ محمد ہارون سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون اسلام آباد کے ہیڈ آفس ارسلان ٹاؤن جنگ سجدہ میں ان کی ساس والدہ جو رضا الہی سے وفات پا گئی تھی ان کے لیے دعائے مغفرت کی۔ چیئرمین ساگر عباسی، ڈپٹی جنرل سیکرٹری راجہ حق نواز، فائنانس سیکرٹری محمد عرفان نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر وائس چیئرمین VOH راجہ کامران عابد، VOH کی ایگزیکٹو باڈی کے عہدیداران بھی موجود تھے، جن میں سینئر نائب صدر VOH راجہ عبرت حسین دھنیال، جنرل سیکرٹری VOH یوتھ ونگ اویس خان، سینئر نائب صدر راجہ صفدر حسین دھنیال، ممبر راجہ عمران، نائب صدر LOH ویلفیئر گروپ، ٹھیکیدار سفیر اوان اظہر مغل، راجہ رمید، انفارمیشن سیکرٹری اسد محمد بھٹی اور عمر حیات دھنیال بھی موجود تھے۔ سینئر عہدیداران کے ساتھ چیئرمین VOH راجہ محمد ہارون سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون اسلام آباد کے ہیڈ آفس میں دعائے مغفرت کی گئی۔ اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف فیصل عباسی کے مطابق عباسی کار پارکنگ راجہ عجائب خان روڈ بارہ کہو اسلام آباد کا افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں مزدور یونین چودھری محمد یاسین، CDA راجہ واحد کیانی، صدر NA 47 اسلام آباد راجہ ایاز عباسی، رہنما مسلم لیگ نون اسلام آباد چیئرمین راجہ محبوب الہی منہاس، ممبر راجہ محفوظ ملک شہزاد محمود، راجہ شعیب کیانی، شکیل عباسی، کونسلر سید وقار حسین شاہ، امجد عباسی، آنر عباسی ہوٹل اور دیگر سماجی شخصیات نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر آنر عباسی کار پارکنگ سوشل ورکر عمران عباسی نے تمام معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ بلیٹن میں رخ کریں گے سانگلہ ہل کا، جہاں زیادہ گندم اگاؤ مہم کے حوالے سے محکمہ زراعت توسیع سانگلہ ہل کے زیر اہتمام فارمر ٹریننگ پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کے مہمان خصوصی اسسٹنٹ کمشنر سانگلہ ہل چودھری مدثر ممتاز ہرل تھے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع ننکانہ چودھری محمد اشرف، پروفیسر ڈاکٹر راؤ زاہد عباس، کوآرڈینیٹر لاہور ڈویژن دریچ یونیورسٹی فیصل آباد، اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر میڈم نورین دریچ یونیورسٹی فیصل آباد نے پروگرام میں شرکت کی۔ معزز مہمانوں کا دفتر محکمہ زراعت سانگلہ ہل پہنچنے پر بھرپور استقبال کیا گیا۔ مہمانوں نے زیادہ گندم اگاؤ مہم کے سلسلے میں شرکاء کو آگاہ کیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع ننکانہ چودھری محمد اشرف نے کسانوں کو گندم کے جدید پیداواری ٹیکنالوجی کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نے مہم کا باقاعدہ طور پر افتتاح بھی کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے، ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے میں یہ سب سے بہترین طریقہ ہے۔ خوشاب سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف زوار حسین مرتجز کے مطابق انجمن تاجران مین بازار خوشاب صدر شیخ محمد حمزہ، سینئر نائب صدر مظہر عباس زرگر، جنرل سیکرٹری چودھری خالد محمود، وائس چیئرمین شیخ خرم شہزاد، میڈیا ایڈوائزر شہزاد اسلم، سرپرست اعلیٰ ناصر خان بلوچ، نائب صدر حاجی الطاف، انفارمیشن سیکرٹری حاجی خالد محمود ناز، ایڈیشنل سیکرٹری تنویر سراج، صحافی ملک طاہر منیر، مرزا ستار، لیڈر ADC اور دیگر نے صدر انجمن تاجران چودھری نصیر جٹ کے صاحبزادے کو حفظ قرآن پاک کی تکمیل پر مبارکباد دی اور ان کی رہائش گاہ پر اس حوالے سے آمد ہوئی۔ اس موقع پر چودھری نصیر جٹ کے صاحبزادے کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ اب سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف زوار حسین مرتجز کے مطابق ڈپٹی کمشنر خوشاب ذیشان شبیر رانا اور ضلعی کونسل آفیسر ظفر آباد بھٹی نے ڈپٹی کمشنر آفس میں زیر تعمیر جامع مسجد کا تعمیراتی کام کا وزٹ کیا۔ کار خیر میں جنہوں نے حصہ لیا انہوں نے ان کے لیے دعائے خیر کی۔ انہوں نے کہا کہ مسجد اللہ کا گھر ہے، اللہ سب کے درجات بلند فرمائے۔ خوشاب سے ہمارے بیورو چیف ملک احسان کے مطابق خوشاب پولیس بنی بزرگ خاتون اور اس کے معذور بیٹے محمد رضوان کی مددگار۔ توقیر محمد نعیم DPO خوشاب کی جانب سے تھانہ نورپور میں لگائی جانے والی کھلی کچہری میں بزرگ خاتون اور اس کے معذور بچہ محمد رضوان پیش ہوئے۔ شکایت کی گئی کہ ان کے رقبے پر قبضہ کر لیا گیا۔ DPO نے فوری طور پر نوٹس لیتے ہوئے قبضہ ختم کروایا، ویل چیئر دینے کا وعدہ کیا۔ DPO خوشاب محمد توقیر محمد نعیم نے معذور بچے کا خوشاب پولیس کی جانب سے مکمل علاج کروانے کا عہد کیا۔ اہلیان علاقہ نے اس اقدام کو خوب سراہا۔